बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। पीटीआई के चेयरमैन के ऊपर 3 साल की सज़ा और 5 साल की नाअहली का केस तो सुना दिया गया, लेकिन इसके बाद बहुत सारी गुंजाइश है जो कि कानूनी तौर पे बाकी है। अमूमन ऐसे केसेस में जो तारीख में देखा गया है कि रिलीफ मिल जाता है, आगे जब आपकी हेयरिंग होती है तो चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन उस हेयरिंग में अब क्या होगा ये कभी सवालिया निशान है, जिसके ऊपर पूरी जो पाकिस्तानी कौम है वो नज़रें गाड़ के बैठी हुई। ना सिर्फ पाकिस्तानी कौम बल्कि ये भी मैं बताती चलूँ कि जो बाहर ममालिक में पीटीआई चेयरमैन के खैरख्वाह हैं और छुपे हुए खैरख्वाह हैं, वो भी इस बात पे है कि किस तरह से आगे केस फैसला देती है। लेकिन जहाँ तक पीटीआई के चेयरमैन के केस की का सवाल है कि सज़ा हुई नहीं हुई, ठीक हुई नहीं हुई, ये तो कोर्ट फैसला करेगी कि आगे क्या होगा। जहाँ उनको इस वक्त रखा गया है वो वही जगह है जहाँ पे नवाज शरीफ साहब को नाअहली के बाद रखा गया था। नवाज शरीफ साहब का केस यूँ मुख्तलिफ था कि उनकी गवर्नमेंट कायम थी, लेकिन मुकदमा उन पे दायर हुआ, सज़ा उन पे हुई, तो उसके बाद उनको अटक जेल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया। इस वक्त भी पीटीआई चेयरमैन को अटक जेल में रखा गया है। अब केस यूँ मुख्तलिफ है कि चेयरमैन पीटीआई की हुकूमत इस वक्त जा चुकी है, लेकिन उस वक्त सिनारियो कुछ और था। यहाँ पे जो चीज़ हमें नज़र आती है वो ये है कि जिस तरह की फुर्तियाँ दिखाई गई हैं, वो जो शहबाज फुर्तियों की बात की जाती है, तो शहबाज शरीफ की फुर्तियाँ हमें इस पूरे 15 माह में बहुत शदीद नज़र आईं। इससे कोई इनकार नहीं कर सकता कि शहबाज शरीफ अपने दौर में या आप खातिब आला रहे, जब भी आपके ऊपर कोई काम पड़ा आपने दिन रात मेहनत की, लेकिन 15 माह में कहीं पे भी महंगाई में कमी हो या पाकिस्तानी अवाम के लिए कोई बेहतरी लानी हो, शहबाज शरीफ साहब की फुर्तियाँ उस वक्त तो नज़र नहीं आई। लेकिन इस वक्त लगता है कि चूंकि पाकिस्तान की तमाम पार्टीज उनके साथ मौजूद थी तो उनकी फुर्तियाँ बड़ी पीक पे थी, और फिर इदारे भी, तो उस इदारों में ही कहा जा सकता है कि जितने कानून साजियाँ हुई उसमें भी फुर्तियाँ दिखाई गई, और जिस तरह से पीटीआई चेयरमैन का केस फारिग किया गया उसमें भी बहुत फुर्तियाँ दिखाई गई। यहाँ सिर्फ यही बात है कि अगर पाकिस्तान की तारीख में इसी तरह से बहुत सारे केसेस में फुर्तियाँ दिखाई जाती हैं तो शायद करप्शन का नामो निशान ही मिट जाता। आगे जो हमें सिनेरियो नज़र आ रहा है कि सज़ा तो हुई है, रिलीफ भी होगा, लेकिन चूंकि इंतखाबात करीब हैं और मामला निगरां हुकूमत का भी है, चीज़ें आगे चल रही हैं, उसमें फिर चेयरमैन पीटीआई की अपनी पार्टी में चेयरमैनशिप किस हद तक ख़तरे में पड़ सकती है, ये बहुत बड़ा पॉइंट है। आगे निगरां वज़ीर आज़म का सवाल है। निगरां वज़ीर आज़म के लिए अभी तक तो कोई नाम फाइनल नहीं हुआ है। ऐसा लगता है कोई चूहे बिल्ली का खेल खेला जा रहा है, और उस चूहे बिल्ली के खेल में कभी ये कहा जाता है कि किसी सियासतदान को लिया जाएगा और कभी कहा जाता है कि जनाब कोई बिजनेसमैन आएगा, चूंकि आपको अपनी इकोनॉमी के मामलात भी ठीक करने हैं। मर्दमशुमारी का मामला भी उठाया गया है और पाकिस्तानी कौम इस बात पे नजरें गाड़े बैठी हुई है कि आखिर मर्दमशुमारी वाले केस को किस हद तक खींचा जाएगा, या फिर ये जो नंबर गेम है ये सिर्फ कागजात की हद तक ही आगे पीछे होकर खत्म हो जाएगा। इंतखाबात 3 माह में होंगे, 6 माह में होंगे या 2 साल में होंगे, तमाम सिनेरियो पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मारिया इकबाल तनाना साहिबा, आपका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, और हमें ज्वाइन करेंगे बैरिस्टर अली ताहिर साहब, आप माहिर कानून हैं। मारिया से शुरू करते हैं। मारिया, प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। Thank you very much, Sana, for inviting me to your show. मोस्ट वेलकम मैडम। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि इस किस्म के जब केसेस आते हैं और नाअहली वाली बात होती है, एज अ वर्कर, पॉलिटिकल वर्कर, ये नाअहली को आप किस तरह से देखती हैं? होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, किस हद तक होनी चाहिए? ये पूरी पार्टीज में डिस्टर्ब होती है, या सज़ा की हद तक सिर्फ सज़ा होनी चाहिए, नाअहली नहीं होनी चाहिए? क्या समझती हैं? जी, आपने मुझसे एज पॉलिटिकल वर्कर सवाल किया है, और आपको पता है कि ताल्लुक में मेरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। उनकी तो पूरी एक तारीख भरी है ऐसे केसेस के साथ। तो मेरा ख्याल है कि जब बात करते हैं हम नाअहली की और उन लोगों की कि जो एक इलेक्ट होकर आते हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा मतलब हमने पास्ट में भी देखा, जब जब डिक्टेटर्स आए उन्होंने कुछ इस तरह की पॉलिसीज बनाई कि पॉलिटिशियन का एक तरह से सर्वाइवल जो था वो बहुत लॉन्ग टर्म के लिए मुश्किल कर देते थे। तो ये हम समझते हैं कि जो फासिज्म बहुत सालों से चली आ रही थी, अब कुछ रवायात हैं जो कि हम अपनी पार्टी का भी समझते हैं कि वो भी इसको खत्म करने की कोशिश करें। PMLN भी उनके साथ में है जो इनको खत्म करने की कोशिश करें। मेरा ख्याल है कि जब सब सियासतदान जो है वो इस पार्लियामान के फ्लोर पे खड़े हो के अपर एंड लोअर हाउस से जो है वो ऐसी पॉलिसीज को, ऐसे लॉज को खत्म करेंगे कि जिससे आने वाले टाइम में किसी भी पॉलिटिशियन को जो है वो नाअहल नहीं किया जाएगा, तो मेरा ख्याल है तब ही हम जो है ना पार्लियामान को भी मजबूत कर सकते हैं और इस मुल्क में एक सियासत की शफाफ जो है वो रवायत भी डाल सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि जब बात होती है जहाँ पे इमरान खान साहब की नाअहली की, तो हम जानते हैं कि जैसे अदालत का ये फैसला था, मगर पास्ट में भी हमने देखा कि कहीं पे
عدالتوں کے جو فیصلے تھے وہ کافی کمپرومائز ہوتے رہے ہیں، اور یہاں پہ بھی توشہ خانہ کا کیس ہے تو وہ ظاہر ہے وہ ایک بہت ڈیٹیل کیس ہے، اس کے اوپر ریسرچ بھی کافی ہو چکی ہے، میرے خیال سے بہت سارے لوگ کچھ کہہ بھی چکے ہیں، لکھ بھی چکے ہیں، بات بھی ہو چکی ہے، اور یہ عدالت میں جو ہے یہ آلریڈی جو ہے کیس چل رہا ہے۔ اگر اس کے اوپر پی نائنٹی ڈی آتی ایم کی ہے گورنمنٹ پہ یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ جہاں لوگوں کے لیے کام کرنا تھا اس میں تو پی ڈی اے کی گورنمنٹ نے پھرتیاں نہیں دکھائی ہیں، لیکن جہاں اپنے مقصد کی قانون سازی کرنی تھی اس میں بہت پھرتیاں دکھائی گئیں، جہاں پی ٹی آئی چیئرمین کے لیے سزا کے مقدمات تھے اس میں بہت پھرتیاں دکھائی گئیں، کس طرح سے اس کو جسٹیفائی کرتی ہے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ؟ نہیں دیکھیں، گورنمنٹ کا اس میں اس طرح سے نہیں تھا، لیکن توشہ خانہ کیس جو تھا وہ ایک ظاہر ہے جانا مانا کیس ہے، اس کو تو انٹرنیشنلی بھی اتنا ہائی لائٹ کیا گیا، اور وہ جو تھا ہماری تو اس میں آتا ہی نہیں تھا، ظاہر ہے وہ تو عدالتوں نے فیصلہ کرنا تھا، اور ریکارڈ اس چیز کا موجود ہے، اگر ریکارڈ موجود نہ ہوتا تو میرا خیال ہے کہ پھر اس کے اوپر کوئی بات بھی نہ کرتا، مگر جب آپ کے پاس ایک چیز کا پورا جو ہے ایویڈنس موجود ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر کوئی بھی پالیٹیشین یا عام بندہ جو ہے وہ عدالتوں کے رول کو چیلنج کر سکتا ہے۔ اور جہاں تک بات رہی لاز بنانے کی اور پالیسیز بنانے کی، تو میرے خیال ہے کہ پالیسی میکرز کا کام ہی جو ہے وہ پارلیمان میں بیٹھ کے پالیسی بنانا ہے، اور آئی ایم شیور کہ ابھی شارٹ ٹرم میں ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ جی انہوں نے بہت پھرتیاں دکھائیں، پتہ نہیں کس طرح کے لاز اپنے آپ کو محفوظ بنانے کے لیے کیے، نہیں لانگ ٹرم میں آپ دیکھیں گے کہ کہیں نہ کہیں جو ہماری پارٹی ہے، خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی سے میرا تعلق ہے، میں انہیں کے لیے کہوں گی کہ انہوں نے ہمیشہ سے ایسے لاز بنائے ہیں جو کہ ملک کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے عام لوگوں کے لیے تھے۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت ہم اٹس ٹو سون ٹو ڈسکس آل دیز لیجسلیشن وچ ہیو پاسڈ ان اپر اینڈ لوور ہاؤس، تو وہ آنے والے ٹائم میں ہمیں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گی۔ لیکن جہاں توشہ خانہ کیس کی بات آتی ہے تو توشہ خانہ میں تو اور بہت سے لوگوں نے اس میں بینیفٹس لیے ہیں، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ انتخابات سے پہلے تمام پچھلی جو پارٹیز گزری ہیں اور ان کے لیڈرز تھے جن پہ توشہ خانہ کے حوالے سے الزامات لگتے رہے ہیں، کیا ان کا بھی حساب کتاب ہونا چاہیے، انہیں بھی قانون کے مطابق سزا ہونی چاہیے؟ دیکھیے ظاہر ہے جب بھی کبھی ایسا آیا، میرا نہیں خیال ہے کہ پاسٹ میں جو ہے وہ کبھی بھی ایسی چیزیں ایویڈنس ہوتا تو میرے خیال سے ہائی لائٹ کرتے، مگر ایویڈنس نہیں تھے پریویس ایئرز میں۔ آئی ایم شیور کہ لوگ اس کو لیگلائز کر کے لیا ہوگا، یہ جیسے بھی لیا ہوگا۔ ایک توشہ خانہ کا کیس آنا ظاہر ہے وہ کہیں نہ کہیں پر بہت زیادہ کرپشن ہو رہی تھی، بہت زیادہ چیزوں کو جو ہے مینیپولیٹ کیا جا رہا تھا، تو کنٹروورسی تھی کہیں نہ کہیں اس پورے چیز میں، تو اس چیز کو ہائی لائٹ بہت ایویڈنس کے ساتھ کیا گیا۔ میرا خیال ہے کہ ابھی تک پاس کے میں اگر آپ دیکھ لیجیے اور ابھی یہ توشہ خانہ کا کیس دیکھیے، جتنے اس کے خلاف ثبوت جو ہیں وہ عدالت میں ہیں، پریویسلی ہمیں کبھی بھی ایسا کچھ نظر نہیں آیا، اور میرا خیال ہے کہ رولز اینڈ ریگولیشن ہر پولیٹیشین کو پتہ ہوتے ہیں کہ بھئی ہم نے اس کو کیسے پاس کرنا ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب اگر پرائم منسٹر بنے تھے، سب سے زیادہ ان کی بڑی بدقسمتی یہ تھی کہ چلیں وہ اس چیز میں ڈائریکٹلی انوالو ہوں یا نہ ہوں، مگر ان کو اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بہت توجہ سے رکھنا چاہیے تھا، کیونکہ وہی کہتے ہیں کہ بعض دفعہ ڈرائیور بھی اپنی غلطی سے نہیں مرتا ہے، وہ تو سامنے آنے والے غلط ڈرائیور کی وجہ سے جو ہے وہ حادثے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو جو ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتا ہے اس کی جو ذمہ داری ہے وہ یہی ہے کہ وہ احتیاط اور محتاط طریقے سے جو ہے وہ باقی مسافروں کو اپنی منزل پہ پہنچائے، نہ کہ ہم جو ہے وہ پھر جان داغتے پھریں کہ شاید وہ کوئی چوری کر کے لے گیا، فلانے یہ کر لیا وہ کر لیا۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ اب میرے خیال سے لیسن ہی ہیز لرنڈ ناؤ فار لائف، کہ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ چوز یور پیپل رائٹ۔ ایک اور سوال کی طرف چلیں گے ماریا، یہ جو صوبوں کی آبادیاں ہیں اس کے بعد 18ویں ترمیم کے بعد این ایف سی افورڈ کا سلسلہ ہوتا ہے، اس وقت تو لگتا ہے کہ پہلے ہی کوئی کاغذات میں رد و بدل ہو جاتا ہے کہ جناب کراچی کی آبادی جو ہے، جیسے بلوچستان کی آبادی ہے 1.5 سے 2 کروڑ کر لی، کراچی کی پہلے جو ہے آپ نے 1 کروڑ 80 کی ہوئی تھی، اس کے بعد اس کو بڑھا کے 2 کروڑ سے اوپر کی طرف لے گئے۔ یہ تمام جو سلسلے ہیں آگے سیاست پہ اثر پڑتے ہیں، پاکستان پہ اثر پڑتے ہیں، اکانومی پہ اثر انداز ہوتے ہیں، ان تمام چیزوں پہ کافی لمبا ایک گیپ بھی آ گیا ہے، حالانکہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ 15 ماہ میں یہ سب کچھ کارروائی کر سکتی تھی۔ آگے اس حوالے سے شکوک پیدا ہو رہے ہیں، انتخابات 3 ماہ میں ہوں گے، 6 میں ہوں گے، یا 2 سال مزید آگے بڑھائے جائیں گے؟ پھر میں کہوں گی کہ پولیٹیکل ہیڈ ہٹا کے آپ مجھے بتائیں اس تمام سینیریو میں آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ نہیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے خیال سے 15 مہینے کی حکومت میں بہت کم ٹائم تھا ہمارے پاس
کہ ہم ایک مردم شماری کراتے, کیونکہ بہت سارے مسائل کا حل جو ہے وہ مردم شماری بھی ہے. تو مردم شماری کرانے کے لیے جو آپ کے ریسورسز آپ کو چاہیے ہوتے ہیں, اور وہ بھی میرا خیال ہے کہ ابھی گورنمنٹ کے پاس جو سب سے بڑا چیلنج تھا وہ ڈی ریلڈ اکانومی کو ریل پٹری پر لے کر آنا تھا. اور اس کے علاوہ ملک کے جو فارن آفس کے جو ہمارے تعلقات ہیں فارن کنٹریز کے ساتھ, ہمیں اس فارن پالیسی کو بہتر بنانا تھا, وہ اسٹرینتھن کرنا تھا. تو میرے خیال سے ہم ایک بہت کلیئر ایجنڈے کے ساتھ 13 منتھس میں آئے ہیں. تو آئی ایم شیور کہ الیکشن ضرور ہوں گے, کیونکہ اس وقت پارلیمان میں جو بھی لوگ بیٹھے ہیں وہ بہت سیاسی طور پہ میچور لوگ ہیں, وہ جانتے ہیں کہ ان کے رائٹس کیا ہیں, اور وہ ملک کو ایسے ہی, میرا نہیں خیال ہے کہ 15 مہینے میں جہاں پہ آپ نے دیکھا کہ فارن پالیسی اکنامکلی اور باقی فلڈ کے بعد جو ہمارا سب سے بڑا چیلنج والا بھی ہے سندھ اور پنجاب کے اور بلوچستان کے فلڈ, اس کے بعد بھی ہم ملک اس طرح سے دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہوا ہے, یہ بھی بہت معجزاتی ایک بات ہے. کیونکہ جب آپ کا ایک صوبے میں 40 سے لے کے 60% تک رقبہ جو ہے وہ اور فصل تباہ ہو چکی اور رقبہ ڈوب چکا ہو, تو میرا خیال ہے کہ آج بھی اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا, مگر ہمیں ڈائمینشن نہیں ہونا چاہیے. یہ صرف لاسٹ ایئر اگست کی بات ہے, اور لاسٹ ایئر اگست کے ابھی تک میرا خیال ہے کہ آپ جب بھی اس جگہ کہیں حکومت کا جو سب سے بڑا چیلنج تھا وہ فلڈ افیکٹ کو ریلیف دینا ہے, اور وہ میرا خیال ہے کہ وہ کام بہت احسن طریقے سے ہوا پچھلے 1 سال میں. تو چیلنجز کچھ میرے خیال سے تھے, ایک تو نئی گورنمنٹ آئی اور پھر جو ان کی اپنا ایجنڈا تھے, اور پھر اس کے بعد نیچرل ڈیزاسٹر, تو یہ ساری چیزوں نے وقت کو تھوڑا سا مشکل ضرور کر دیا. بٹ آئی ہوپ وی آل every political worker in this country, I think they hope for the best. اور میرا خیال ہے کہ ہماری ایک اور سوال کی طرف چلتے ہیں. جی ہماری پیپلز پارٹی نے ہمیشہ فیصلوں میں بڑی میچورٹی دکھائی ہے, لیکن اس وقت پیپلز پارٹی ایک معاملے میں خاموش ہمیں نظر آتی ہے. راجہ ریاض صاحب آگے کہتے ہیں کہ وہ ٹکٹ جو لیں گے وہ نون لیگ کے فورم سے لیں گے. یہ بڑی مضحکہ خیز بات لگتی ہے. اگر اس وقت نگراں وزیر اعظم کے سیٹ اپ کی بات کی جائے تو 2 اتھارٹیز ہیں, پیچھے جو بھی ہوں جو آف ریکارڈ اتھارٹیز ہیں ہم اس کی بات نہیں کر رہے ہیں, لیکن یا تو شہباز شریف صاحب یا راجہ ریاض صاحب. راجہ ریاض صاحب کے حوالے سے یہی کہا جا سکتا ہے کہ وہ بالکل اگر شہباز شریف بات کر رہے ہیں تو شاید آئینے میں کھڑے ہو کے بات کر رہے ہیں. راجہ ریاض صاحب سے بات کرنا بالکل ایسا ہی ہے اس وقت. اس میں پیپلز پارٹی کا اصولی موقف ہمیں نظر نہیں آتا ہے کہ اگر آپ بات کر رہے ہیں کس سے کر رہے ہیں, اس کا اپنا ذہن کیا ہے, تو اس حوالے سے کیا تاریخ میں کیا جسٹیفیکیشن دیں گے کہ آپ نے کس سے بات کی ہے؟ بالکل ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی, کبھی بھی کچھ ایسا ڈسکشن نہیں لیتی ہے کہ جو کہ میرا خیال ہے کہ پوری ایک ٹیم میں جو ہمارے پارلیمان میں لوگ بیٹھے ہیں, ہماری جو تنظیمیں ہیں ان کی ایک نتیجے بغیر لیا جائے. ہماری سینٹرل ایگزیکٹو جو کمیٹی ہے اس کا ایک باقاعدہ اجلاس بلایا جاتا ہے جس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایز اے ڈیموکریٹک پارٹی آئی تھنک کہ کمنگ ڈیز when ہماری ایک اعلامیہ جاری ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کے آفس سے, تو اس وقت میرا خیال ہے سب لوگ اس چیز کو جان لیں گے. مگر ابھی پہلے کوئی اس طرح کی بات کرنا میرا نہیں خیال ہے کہ اب ہم یہ باتیں اس وقت ہمیں سوٹ کرتی ہیں. مگر جہاں تک باتیں آنے والی گورنمنٹ کی اور الیکشن کی, تو وہ میں ضرور کہتی ہوں کہ وہ انشاءاللہ ضرور ہوں گے, کیونکہ وہی ایک امید ہے پاکستان میں ایک دوبارہ سے جو ڈیموکریسی تھی اس کو دوبارہ پٹری پر کرانے. وہ تو الیکشنز تو ضرور ہوں گے, اور میرا خیال ہے کہ 2/3 میجورٹی سے ہونا تو بہت زیادہ اچھی بات ہے. اگر کوئی بھی پارٹی آتی ہے تو اس طرح سے آ جائے تو پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں گے. لیکن یہ جو شکوک و شبہات ہیں کہ وقت پہ ہوں گے نہیں ہوں گے, ابھی تک تو جو ہمیں سینیریو نظر آ رہا ہے وہ نہیں ہوتے. اور اگر الیکشن ٹائم پہ نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ایک اور دفعہ ہم اپنے آئین سے کھیل رہے ہیں یا آئین کو معطل کرنے کی والی بات کر رہے ہیں. نہیں, ابھی میرا خیال ہے کہ لوگوں میں بھی کافی اویئرنیس ہے اور انسٹیٹیوٹس بھی کافی اسٹرینتھن ہو چکے ہیں. میرا خیال ہے کہ جو پاسٹ میں غلطیاں ہوئی ہیں وہ ہم اس کو رپیٹ نہیں کریں گے, اور نہ تو پولیٹیکل پارٹیز کریں گے اور نہ باقی انسٹیٹیوشنز جو کافی عرصے تک انٹرفیئر کرتے رہے پولیٹیکل پارٹیز کے معاملات میں اور ملک کے سیاسی معاملات میں. تو میرا خیال ہے کہ اب ہمیں اپنا ٹائم آ گیا جس میں یہ چیزیں سیکھ لینی چاہیے کہ اگر ملک کو مستحکم بنانا ہے, اکانومی کو مستحکم بنانا ہے, فورن منسٹر کو تسلی دینی ہے, اس کو کی راہ ہموار کرنی ہے, تو میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے جو ہے وہ سیاسی اپنا پارلیمان مضبوط کرنا ہو, پاکستان کے عوام کے لیے کام کرنا ہوگا. تو مستقبل کی غلطیوں سے اگر ہم نے سیکھ لیا تو پھر یہی ہم سب کی
खुशकिस्मती होगी। मैडम, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस वक्त मैदान में है और आगे आप अपने जो चीज़ें हैं वोट अपने बैंक, आपका वोट बैंक आप मजबूत करने के लिए तरफ जाएंगे, लेकिन 15 माह हम जो कारकर्दगी देख रहे हैं, आपने खारजा पॉलिसी की बात की, बिल्कुल ठीक है, वो एक अलग मसला है। आवाम को क्या ऐसा रिलीफ मिला है या कैसी चीज़ है कि पीपल्स पार्टी को आवाम वोट देगी? क्योंकि जितने आपके वर्कर्स आते हैं, आपके लीडर्स हैं या कोई भी आपका स्पोक्स पर्सन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, वो बहुत श्योरिटी के साथ कहता है कि जी अगला वजीर आज़म जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे। तो क्या श्योरिटी है? क्या एजेंडा लेके जाएंगे? किस तरह से वोट मांगेंगे? आपकी ऐसी क्या कारकर्दगी है कि आवाम आपको वोट दे? नहीं, देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर की ख्वाहिश होती है, जाहिर है कि उसका जो है पार्टी हेड जो है वो प्राइम मिनिस्टर बने। बात ये है कि जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आप साहब दो एक अलग चीज़ों को आप लेके चल रही है, जबकि ये एक चीज़ है, ठीक है, एक शख्स है जिनकी उसमें क़यादत में जो है वो पूरी पाक पार्टी चल रही है। बात ये है कि जब आप सिंध की बात करते हैं स्पेसिफिकली, विच वाज बीइंग रन बाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फॉर द लास्ट मेनी इयर्स, मतलब मोर देन अ डिकेड नाउ, ठीक है, यू हैव सीन, मतलब जब से क़यादत हमारी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने संभाली, आपने सिंध में जो हेल्थ की इंस्टीट्यूट हैं, आप वो देख लीजिए, आप हॉस्पिटल्स देख लीजिए, जो अंदरूनी सिंध के अंदर हमने जो लिवर ट्रांसप्लांट फैसिलिटीज, किडनी ट्रांसप्लांट और लेटेस्ट जो है वो कार्डियोलॉजी से रिलेटेड जो टेक्निक इंट्रोड्यूस कराई हैं, तमाम लोगों के लिए फ्री इलाज मुहैया किया। मेरा नहीं ख्याल है कि वो आपको पाकिस्तान में कहीं पर भी किसी और सूबे में जो है वो इस कदर जो है वो तरक्की मिलेगी, खासतौर से सेहत। मैडम, आप इस वक्त किस शहर से बात कर रही हैं? मैं अभी लाहौर पहुंची हूँ। लाहौर पहुंची हैं आप? अगर कराची का आप आती रहती हैं यहाँ पे कराची, लेकिन यहाँ आप खुद इस बात को एडमिट कर रही हैं, तारीख भी गवाह है कि एक अरसा हो गया यहाँ पे, कई सालों से जो है सिंध गवर्नमेंट है यहाँ पे, इधर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, लेकिन डेवलपमेंट के काम जिस तरह से दूसरे सिटीज़ को नज़र आ रहा है, सूबों को नज़र आ रहा है, कराची में हो रहे हैं। अब तो खैर मुर्तज़ा वहाब कुछ करें तो एक अलग बात है, लेकिन अभी भी कराची जैसा मेगा सिटी बिजली के लिए परेशान है, पानी के लिए परेशान है, और यहाँ पे वो खातिर ख्वाह चीज़ें नहीं हो रही हैं जितना आप एक मुझे बता रही हैं कि चीज़ें बेहतर हो रही हैं। क्या अकाउंटेबिलिटी होती है किसी की जो जिम्मेदारान हैं, या आगे भी ऐसी मामला चलते रहेंगे? क्योंकि अगर वोट लेना है तो जाहिर सी बात है जवाबदेही तो करनी पड़ेगी अपने लोगों से। बिल्कुल ऐसी बात है। मेरा ख्याल है कि अकाउंटेबिलिटी पहले भी चलती रही है और चलती ही रहेगी। हमारी पार्टी के अंदर भी ऐसी बात नहीं है कि हमने वी हैव जस्ट गिवन, आई थिंक चेयरमैन और बाकी जो जितने भी हमारे जिम्मेदार हैं, वज़ीर आला साहब हैं, उसके अलावा पूरी एक जो टीम है वो इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल दिन रात नजर रखते हुए कि भाई कराची के जो लोग हैं, मगर आप आबादी देखिए एक्सपेंड कर रही है, बहुत सालों से सिटी एक्सपेंड कर रहा है, तो मेरा ख्याल है कि जिस इस वक्त हमारे क्लाइमेट चेंज से लेके जो आबादी पॉपुलेशन तक के जो चैलेंजेस हैं वो हमें सबसे ज़्यादा जो हैं वो पूरे पाकिस्तान में कराची में सबसे ज़्यादा नज़र आते हैं। तो कराची सॉर्ट ऑफ सिटी के विच इज़ वेरी वेलकमिंग। पूरे पाकिस्तान के लोग जो हैं वो वहाँ पर रोजगार तलाश करने के लिए जाते हैं, फैमिलीज वहाँ पे शिफ्ट होती हैं, तो जाहिर ये एक जो मेगा माइग्रेशन होती है फ्रॉम नॉर्दर्न एरियाज टू खैबर पख्तूनख्वा और उसके अलावा पंजाब से, तो मेरा ख्याल है कि वो हमें सबसे ज़्यादा कराची में ही नजर आती है। तो मेरा ख्याल है कि इस चीज़ को भी मद्देनजर रखते हुए जो हमें पॉलिसीज बनानी चाहिए वो इन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए भी बनानी चाहिए कि भाई पॉपुलेशन का क्या इम्पैक्ट आएगा और क्लाइमेट चेंज जो है वो किस कदर अंदाज होगा इस तरह के मेगा सिटीज से, जहाँ पे पानी और जो बिजली की किल्लत है वो तो जाहिर है नज़र आती है। और आई एम श्योर कि जब गवर्नमेंट अपने नेक्स्ट ईयर में आएगी जहाँ पे बहुत सारी उन पे चैलेंजेस पे उन्होंने काबू पा लिया है, जैसे हेल्थ और एजुकेशन है, आई एम श्योर दे विल बिल्कुल ऐसा ही है। और यकीनन जो बात आपने की वो पॉजिटिव बात की। मारिया इकबाल तराना हमारे साथ मौजूद है। एक शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मजीद बात करते हैं।